बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, लाहौर में हफ्ता वाले दिन मेरा जो भाटी चौक लाहौर वाला क्लिनिक है उसको बंद कर दिया गया है और उसकी बहुत सारी वजूहात थी, जिनमें से एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि लाहौर में ग्रैंड ऑपरेशन किया जा रहा है। तो हमारे पास लाहौर में ही रचना टाउन के पास रहमान सिटी फेज 6 में अल्लाह के फजलो करम से हमारी ज़ाती कमर्शियल जगह मौजूद है। तो वहाँ हमारा एक क्लिनिक सबसे पहले जिस पे मैं तिब्बी प्रैक्टिस किया करता था वो ऑलरेडी मौजूद था और वहाँ से कोई मेरे ख्याल में 15 किलोमीटर के फासले पे भाटी चौक है। तो भाटी चौक में भी मैंने दूसरी ब्रांच बना ली जो अंदरूने लाहौर और लाहौर के गिरदोनवा वाले लोगों के लिए, बैरूनी शहरों से भी वहाँ मरीजों के लिए आना आसान होता था। लेकिन अब एक तो ग्रैंड ऑपरेशन की वजह से वहाँ जो सरकारी इदाद-ओ-शुमार थे उसके मुताबिक 7,000 दुकानें जो हैं वो ख़त्म की जा रही थी, उनको गिराया जा रहा था। गवर्नमेंट ने ये काम शुरू कर दिया हुआ है, जल्द हो या बदेर हो ये सारी की सारी दुकानें गिराई जानी हैं। दूसरी वजह कुछ ये भी थी कि मेरे पास टाइम बहुत कम होता था और मेरी सोदरा में मसरूफियात बहुत ज़्यादा होती हैं। फिर मैं बड़ी मुश्किल से वहाँ 12 बजे से लेके 4 बजे तक पहुँचता था। अल्लाह का शुक्र है मैं जब भी गया हूँ वहाँ मरीज़ों का रश ही रहा है। तो फिर मेरी मजबूरी होती थी कि मैंने अगले दिन इतवार को दोबारा फिर रहमान सिटी में भी क्लिनिक करना होता था। तो अब ये एक भाग दौड़ का सिलसिला जो है वो शुरू हुआ था। अल्लाह ताला की तरफ से जो भी काम होता है वो बेहतर होता है। ये ग्रैंड ऑपरेशन वाला काम शुरू हो गया तो फिर हमने ये सोचा कि अपनी ये ब्रांच बंद कर दें। अब मेरे पास बहुत सारे लाहौर से दोस्त मैसेज कर रहे हैं जो हफ्ता वाले दिन हमारे पास आते थे कि हम आपको लाहौर में, लाहौर के ही किसी इलाका में, उर्दू बाज़ार या दाता साहब की तरफ या पापड़ मंडी साइड पे, जहां आप चाहते हैं कोई अच्छी दुकान जो है वो जगह ले देते हैं। पापड़ मंडी से कुछ दोस्तों ने राब्ता किया है कि हमारे पास जगह मौजूद है, दवाखाने भी बने हुए हैं, पंसार स्टोर वगैरह, वहाँ उनके पास सेकंड फ्लोर पे जगह मौजूद है, वो वहाँ कह रहे हैं कि आप क्लिनिक कर लिया करें। प्यारे भाई और बहनों, असल बात ये है कि हमारे पास अल्लाह के फजलो करम से रहमान सिटी फेज 6 नज़द रचना टाउन बिलमुकाबल नासर हॉस्पिटल जीटी रोड शाहदरा लाहौर में हमारी ज़ाती जगह मौजूद है। पहले जब हमने काम शुरू किया तो उस वक्त सिर्फ एक दुकान थी, फिर अल्लाह ताला ने और वुसअत दे दी, फिर और वुसअत दे दी। तो अब हमें अपनी ज़ाती जगह पे ही काम करना चाहिए। ये मेरी एक दिली ख्वाहिश भी है और मेरे ख्याल में एक सोच भी है कि बड़े शहरों में 10-15 मिनट का सफ़र कोई मानी नहीं रखता। भाटी चौक से दाता दरबार के सामने जो लोहे वाला पुल है वहाँ से अगर अंदरून लाहौर के लोग जो हैं वो मेरे पास आना चाहें तो लोहे वाले पुल के पास से रक्शे मिलते हैं, चिंग चीज़ वगैरह मिलती हैं, सिर्फ 20 रुपये किराया लेती हैं वो, और आपको मेरे पास रचना टाउन में रहमान सिटी में वो आके उतार देंगी। तो आप लोग अगर मेरे पास वहाँ तशरीफ़ ले आया करें तो ये बहुत ज़्यादा मेरे लिए जो है वो बहुत आसानी की बात है। चाहे जाए कि मैं लाहौर में 2 क्लिनिक जो है वो करूँ, वहाँ भी जाऊँ यहाँ भी आऊँ। दूसरी सबसे बड़ी बात कि ये हमारी अल्लाह के फजलो करम से ज़ाती जगह है। वैसे किसी के पास हम जाएंगे, फ़र्ज़ करें चले भी जाते हैं तो वहाँ 100 कमी बेशी कभी भी हो सकती है। तो जो हमारी ज़ाती जगह है, हमारे पास अल्लाह के फजलो करम से वसी जगह वहाँ मौजूद है, वहाँ हम इंशाअल्लाह ताला मुस्तकबिल में अपना बड़ा मरकज़ बनाने का इरादा रखते हैं। अल्लाह ताला के करमो फजल से सोदरा में हमारा करिश्माती बिल्डिंग के नाम से बड़ा मरकज़ बन चुका है, अल्लाह के फजलो करम से मुकम्मल हो चुका है। बस अब सिर्फ उसका इफ्तिताह बाकी है, वो जल्द आप देखेंगे। मैं ज़रा आजकल बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हूँ इसलिए मैंने उसका इफ्तिताह रोका हुआ है। काम सारा मुकम्मल हो गया है, जो ही मुझे फुर्सत मिलती है मैं इंशाअल्लाह ताला वहाँ शिफ्ट हो जाऊँगा और वहाँ का जो है वो इंशाअल्लाह इफ्तिताह कर देंगे।
اب اس کے علاوہ ایک اور صورت کہ میری طرف سے اندرون لاہور سے یا لاہور کے علاقوں سے جو ہمارے پاس مریض باٹی چوک لاہور میں آتے تھے، ان کے لیے ایک سیکنڈ آپشن یہ ہے کہ وہ دیکھیں کوئی بھی شخص ہو، وہ تو علاج معالجے کے لیے ہمارے پاس آتا ہے، تو ہمارا کلینک جہاں تھا باٹی چوک میں پلازے میں، اس کے بالکل ہی ساتھ غزنی سٹریٹ میں وہاں رحمان مارکیٹ ہے، وہاں ادارہ مطبوعات سلیمانی ہے، وہاں بر صغیر کے بہت بڑے طبی خانوادے کے جو فرزند ارجمند ہیں جناب حکیم عروہ وحید سلیمانی صاحب اور ان کے چھوٹے بھائی جناب حکیم عمار وحید سلیمانی صاحب، وہ بھی وہاں ہی طبی پریکٹس کرتے ہیں۔ ان کا بھی ٹائم تقریباً میرے برابر ہی تھا، میں بھی 12-1 بجے پہنچتا تھا، وہ بھی تقریباً 12-1 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک ہوتے ہیں۔ تو آپ سب دوست جناب حکیم عروہ وحید سلیمانی کے صاحب کے ساتھ یا حکیم عمار وحید سلیمانی صاحب کے ساتھ رابطہ کر لیں۔ ان کے ہاں نظریہ مفرد ذاکی ادویات تو نہیں ہوتی، لیکن طب یونانی میں ان کا ایک بڑا نام ہے، کام ہے، اور وہ میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں۔ حکیم عروہ وحید سلیمانی صاحب، حکیم عمار وحید سلیمانی صاحب چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ بھی 100% ہربل میڈیسن کا کام کرتے ہیں۔ طب یونانی میں ان کا جو ادارہ ہے اس کا ایک پاکستان میں بر صغیر میں دنیا میں ایک نام ہے۔ اگر آپ طب یونانی کے حوالے سے علاج کروانے کے خواہش مند ہیں تو پھر ان کے پاس چلے جائیں۔ وہ کرشماتی نظام تشخیص طب کے تو ماہر نہیں ہیں، قانون مفرد ذاکے بھی وہ ماہر نہیں ہیں، لیکن طب یونانی کے حوالے سے ان کا ایک مستند نام ہے۔ 100% ہربل میڈیسن آپ ان سے حاصل کر سکتے ہیں، اور بالکل میری طرف سے آپ لوگوں کو ان کا نام تجویز کیا جا رہا ہے، تو اس پہ آپ مکمل تسلی رکھیں کہ میں آپ کو کسی بھی ایرے غیرے بندے کے پاس ریفر نہیں کر رہا۔ جو لوگ ہفتے والے دن میرے پاس لاہور سے آتے تھے، اندرون لاہور سے آتے تھے، وہ کسی مجبوری کی وجہ سے میرے پاس نہیں آ سکتے، تو جناب حکیم عروہ وحید سلیمانی صاحب اور جناب حکیم عمار وحید سلیمانی صاحب کے پاس چلے جائیں اور ان کے ساتھ رابطہ کر کے ان کو چیک اپ کروائیں، اور ان سے جو ہے وہ طب یونانی کی خالص ادویات حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ بھی ماشاء اللہ تعالیٰ طب یونانی میں ماہر طبیب ہیں اور بہت بڑا ان کا خاندانی نام بھی ہے۔ تو جو لوگ ضروری مجھے ہی ملنا چاہتے ہیں، اصل کرشماتی نظام تشخیص طب کے تحت تشخیص کروانا چاہتے ہیں، قانون مفرد ذات کے تحت علاج کروانا چاہتے ہیں، تو پھر وہ تھوڑی سی ہمت کریں اور اندرون لاہور سے میرے پاس رحمان سٹی میں پہنچ جایا کریں۔ ہفتے والے دن میرے لیے کلینک کرنا ان دنوں بہت مشکل ہے، بعد میں جب میں کچھ مصروفیات سے آزاد ہوتا ہوں تو پھر انشاءاللہ دیکھوں گا، لیکن ابھی فی الحال صرف اتوار والے دن میں رحمان سٹی میں ہی آیا کروں گا اور وہیں پہ انشاءاللہ تعالی مریض دیکھا کروں گا۔ تو اس لیے جو دوست احباب مجھ سے ملاقات نہیں کر سکتے وہ پھر ادارہ مطبوعات سلیمانی پہ، یہ وہی ادارہ ہے جو بہت زیادہ طبی کتب بھی چھاپ رہا ہے، اور میری بھی تمام تر جو جتنی طبی کتب ہیں یہی میرے پیارے بھائی چھاپتے ہیں، اور یہی پورے ملک میں اور دنیا میں سپلائی کرتے ہیں، اور ان کا وہاں ہربل میڈیسن کا ایک بڑا کام ہے، بڑا ادارہ ہے، تو آپ ان سے پھر مل سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔